अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जैसा कि आपने देखा कि पीटीआई का जो धरना है वो कल ख़त्म हो गया और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का धरना जो कि डी चौक पे जाके कंट्रोल हुआ। और नाजरीन, पीटीआई की तरफ से ऐलान हुआ था कि ये एक बहुत पुरअमन प्रोटेस्ट होगा, लेकिन फिर भी हम लोगों के जहन में बहुत सी चीज़ें थीं कि हो सकता है कि यहाँ पे आंसू गैस, लाठीचार्ज और कुछ जलाओ घिराओ वाले मामलात भी हो सकते हैं। इवन यहाँ तक भी जहन में था कि गिरफ्तारियाँ भी हो सकती हैं। लेकिन नाजरीन, जहन में ये बात बिल्कुल नहीं थी कि पीटीआई के इस प्रोटेस्ट में गोलियां भी चल सकती हैं और बेबस और गरीब आवाम जो है उनके खून की होली भी खेली जा सकती है। नाजरीन, ये वो लोग हैं जो जिन्होंने कहा कि हम पुरअमन एहतजाज ही करेंगे और इस एहतजाज के बीच में जो कुछ हुआ उसकी डिटेल मैं आपको बताती चलूँ। बुशरा बीबी जो हैं, जो कि एक कंटेनर में थी और वो एक उनके साथ बहुत बड़ा काफ़िला था। वो मुख्तलिफ़ जगहों से होते हुए जैसे ही इस्लामाबाद डी चौक पे पहुंचने वाली थी और उनका जो कंटेनर है वो आगे था और काफ़िला पीछे था। कंटेनर जो है उसको तो चलें आगे जाने की इजाज़त मिल गई, लेकिन बीच रोड में पुलिस, रेंजर और काफ़िला जो है उसको रोकने की कोशिशें की गई, यानी कि रुकावटें कुछ पैदा की गई ताकि काफ़िला जो है वो आगे ना जा सके। अब आप पूछेंगे कि इसके पीछे रीज़न यही था कि शायद बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का प्रोग्राम था कि वो वहाँ होंगी तो उनको आसानी से गिरफ्तार किया जाएगा। लेकिन बुशरा बीबी के साथ अलीमा खान थी, अलीमा खान के साथ भी एक बहुत बड़ा क्राउड था। इसके अलावा गंडा साहब भी वहाँ पे पहुँच गए और फिर बाद में ये हुआ कि जैसे ही वहाँ पे रुकावटें जो है वो बहरहाल हटाई गई और काफ़िले को रास्ता दिया गया। तो नाजरीन, होता ये है कि जब आप कोई प्रोटेस्ट करते हैं तो फिर आपके साथ आपको इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं। आपके पास इतने बड़े काफ़िले में बहुत से इंतज़ामात होते हैं, जिसमें कि आप समझें कि जनरेटर का बंदोबस्त होता है, माइक होते हैं, पूरे साउंड सिस्टम का बंदोबस्त होता है जहाँ पे तकारीर की जाती हैं। लेकिन जैसे 5 बजे से लेके 9 बजे तक ये काफ़िला वहाँ पे मौजूद था, लेकिन पीटीआई की तरफ से कोई भी इंस्ट्रक्शन जो है पीटीआई के कारकुन जो हैं उनको नहीं मिली और एंड में उनको ये कहा गया कि जी जनरेटर ही ख़राब हो गया है। और उसके बाद कुछ मुंतशिर लोग थे जो जिन्होंने फिर इसके बाद ये हंगामा आराई वहाँ पे शुरू हुई। अब नाजरीन, इसमें दो बातें हैं। पीटीआई और पीटीआई के लिए तो खैर ये बहुत ही तकलीफ़ दा मामला है। हमारे पीटीआई के 4 कारकुन जो हैं 8 कारकुन जो हैं वो जाँ बहक हो गए। इसके अलावा और भी पीटीआई के कई कारकुन जो हैं वो ज़ख्मी हालत में हॉस्पिटलों में पड़े हैं और इसके अलावा कई कारकुन ऐसे हैं जो कि लापता हैं। अब 2 चीज़ें हैं, मुस्लिम लीग नून है, पीटीआई है, जमात इस्लामी है, जितनी भी सियासी पार्टीज़ हैं, आप जिसका भी मौक़िफ़ सुनेंगे वो यही कहेंगे कि हम लोग जो हैं वो मुहब्बे वतन हैं। हम बेहतरी चाहते हैं अपने इस मुल्क की, हम बेहतरी चाहते हैं अपनी आवाम की, हम अपनी आवाम के साथ हैं। जब पीटीआई भी बेहतरी चाहती है, वो भी अपने मुल्क के अमलाक को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती। मुस्लिम लीग नून वाले भी अपने वतन से, अपनी कौम से मोहब्बत का दावा करते हैं। बाकी सियासी पार्टीज़ जो हैं वो भी अपने मुल्क के लिए सिंसियर होने का दावा करती हैं। तो फिर मैं पूछती हूँ, मेरे मुल्क में आग लगाने वाला शरपसंद अनासर फिर कौन है? ये किसकी प्लानिंग थी? कौन लोग इसमें इन्वॉल्व थे? ये लोग कौन थे और कहाँ से आए कि इन्होंने आके गोलियां बरसाई और बेगुनाह नाहक खून बहाया? नाजरीन, इंतहाई दुख हुआ
یہ سارا معاملہ بالکل بھی ذہن میں یہ چیز نہیں تھی، بالکل بھی ہم لوگ ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے۔ خدا نہ خواستہ وہاں پہ کچھ ایسا معاملہ بھی ہو سکتا ہے کہ قتل و غارت تک بھی نوبت پہنچ سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ جرنلسٹ جو ہے انہوں نے کہا کہ جی جب یہ صورتحال وہاں پہ پیدا ہوئی، پکڑ دکڑ، مار دھاڑ اور لاٹھی چارج، گولیاں برسائی گئیں، تو اس دوران بشرا بی بی اور گنڈا صاحب جو ہے وہاں سے فرار ہو گئے۔ اور دوسری طرف کچھ صحافی کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بشرا بی بی اور گنڈا صاحب وہاں پہ موجود تھے، اور بشرا بی بی کو بڑی مشکل سے راضی کیا گیا کہ صورتحال بہت خراب ہے اور آپ یہاں سے جائیں۔ انہیں واپس جانے کے لیے بہت مشکل سے تیار کیا گیا۔ اس کے علاوہ ہماری جو میڈیا ہے، آپ یقین کریں گے کہ میڈیا جو بھی وہاں پہ کوریج کرنے کے لیے موجود تھے، میڈیا کے ہمارے لوگ، میڈیا کی جو گاڑیاں تھیں ان کو شدید نقصان پہنچا، کئی میڈیا کے لوگ زخمی ہوئے۔ اور اس کے علاوہ اور میں کیا کہہ سکتی ہوں کہ عالمی میڈیا، ناظرین، عالمی میڈیا ہمارا جو ہے وہ اس نے اس چیز کو اتنا اچھالا کہ ہمارے ملک کی بہت بدنامی ہوئی ہے۔ اب جتنے اوورسیز ہیں وہ ہمارے ملک میں اب انویسٹ نہیں کریں گے۔ ایک تو پہلے ہی ہمارے ملک کی معیشت جو ہے وہ بہت خراب ہے، اوپر سے اب یہ اور خراب ہوگی۔ اور جس طرح سے ہمارے ملک کی بدنامی ہوئی ہے پوری دنیا میں، انتہائی دکھ، انتہائی افسوس اور انتہائی دکھ والا معاملہ ہے۔ جتنی بھی یہ سیاسی پارٹیز ہیں، میں کسی ایک کی بات نہیں کر سکتی، مجھے نہیں پتا کہ یہ سب کروانے والی مسلم لیگ نون ہے۔ کیا روڈ مسلم لیگ نون نے بلاک کروائے؟ کیا اسکول مسلم لیگ نون نے بند کروائے؟ یا وہ یہ جو گولیاں برسانے والا معاملہ ہے یہ فوج نے کیا، رینجر نے کیا، پولیس نے کیا، حکومت نے کیا؟ مجھے نہیں معلوم۔ اور میں کیونکہ پی ٹی آئی والے سیاسی دوسری جانب اٹیک کر رہے ہیں کہ جی انہوں نے کیا، وہ کہتے ہیں کہ نہیں، جب پی ٹی آئی کے پاس جنریٹر نہیں تھے، اتنا بڑا کراؤڈ تھا، جب تقریر نہیں ہوئی وہاں پہ یہ منتشر ہو گئے، ان کو غصہ آ گیا، اور غصے میں آ کے پی ٹی آئی کے کارکن جو ہیں انہوں نے یہ ساری تباہی پھیر دی۔ اب ایک چیز ہے، کچھ بھی ہوا، کسی نے بھی کیا، کہنے کو تو ہر جماعت عوام سے محبت کرتی ہے، اپنی عوام کی بڑی ان کے دل میں درد ہے، لیکن اس واقعے کی ذمہ داری تو کوئی نہیں لے رہا نا، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا اس واقعے کا۔ اور ناظرین، ہم لوگ جو 50 سال سے فلسطین اور مقبوضہ کشمیر کے لیے آواز اٹھا رہے تھے، وہاں پہ ہونے والی زیادتیاں ہمارا دل دکھتا تھا، لیکن اب اس وقت ہر پاکستانی جو ہے اس کی صورتحال یہ ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم کسی مقبوضہ ملک میں رہ رہے ہیں۔ اپنے حق کی بات ہم نہیں کر سکتے، انصاف کی بات نہیں کر سکتے، حق کی بات کریں گے تو گولیاں برسائی جائیں گی، ہمارے حقوق جو ہیں وہ ضبط کیے جا رہے ہیں۔ ہم ناظرین کوئی آخر میں پھر پوچھوں گی، جو ایک سوال ہے میرا کہ ہمارے ملک کی جو اتنی بدنامی ہو رہی ہے اس کے ذمہ دار کون لوگ ہیں؟ یہ جو 8 لوگ جو ناحق مارے گئے، جن کا قتل ہوا، کیا یہ لوگ جو ہیں ان کا خون اتنا سستا تھا؟ نہیں، وہ بھی اپنی ماؤں کے بیٹے تھے، اور جن کا ناحق خون بہا ہے وہ شہید ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی قربانی رائگاں نہیں کریں گے۔ ہماری اپنے رب سے یہی دعا ہے کہ یا اللہ ہمارے جو عوام کو بھی ہدایت دے، جو ہمارے حکمران ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اور ان کے دلوں میں رحم پیدا کرے، ان کے دلوں میں رحم پیدا کرے کہ یہ جو بے گناہ لوگ مارے گئے، آخر ان کا جواب بھی تو اللہ کو دینا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ فلاں پارٹی اچھی ہے فلاں بری ہے، عمران خان اچھا ہے نواز شریف برا ہے، یا نواز شریف اچھا ہے تو عمران خان برا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ کوئی ایسا یا رب کوئی ایسا مخلص
हुक्मरान हमें दे जो हमारे मुल्क को संभाल ले। ठीक है जी, पीछे जो होना था हो गया, जो हमारे मुल्क के लिए कुछ अच्छा करें। कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।